अस्सलाम वालेकुम। अगर आप बुझ हमल से ताल्लुक़ रखते हैं तो मार्च 2026 का दूसरा हफ्ता आपके लिए आम नहीं होने वाला। ये वो वक्त है जब आपकी हिम्मत, आपका जोश और आपका फैसला करने का अंदाज सबकी तवज्जो का मरकज बन सकता है। सवाल ये है कि क्या आप अपनी ताकत को सही सिमत इस्तेमाल करेंगे या जल्दबाजी आपका रास्ता बदल देगी। आपकी शख्सियत में जो बहादुरी और आगे बढ़ने की आदत है वो इस हफ्ते एक इम्तिहान से गुजर सकती है। कुछ मौके ऐसे आएंगे जो आपको फौरन कदम उठाने पर मजबूर करेंगे, लेकिन असल कामयाबी इसी में है कि आप जोश के साथ समझदारी को भी साथ रखें। यही फर्क आपको दूसरों से मुमताज बनाएगा। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये हफ्ता आपके काम, माली हालात, ताल्लुकात और ज़ाती सोच पर किस तरह असर डाल सकता है और आप कैसे अपनी अंदरूनी ताकत को पहचान कर बेहतर फैसले कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये हफ्ता आपके हक में साबित हो तो आखिर तक साथ रहें, क्योंकि हर बात आपके लिए अहम है। मार्च 2026 के इस दूसरे हफ्ते में बुझ हमल के अफराद के लिए वक्त हरकत, फैसलों और अंदरूनी तवानाई को दुरुस्त सिमत देने का है। आपकी फितरत में जो जोश, हिम्मत और आगे बढ़ने की ख्वाहिश है वो इस हफ्ते मजीद नुमायां होगी। आप फैसला करेंगे कि कुछ मामलात में देर से रुका हुआ काम आप आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगे। ये वो वक्त है जब आपको जल्दबाजी के बजाय समझदारी के साथ कदम उठाने की जरूरत है ताकि आपकी मेहनत सही नतीजा दे सकती है। इस हफ्ते काम के मैदान में आपको अपनी जिम्मेदारियों पर खास तवज्जो देनी होगी। कुछ नए मौके सामने आ सकते हैं, लेकिन हर मौके को फौरन कबूल करने के बजाय इस पर गौर करना जरूरी होगा। अगर आप सोच समझ कर फैसला करेंगे तो फायदा होगा, लेकिन अगर आप सिर्फ जोश में आकर कदम उठाएंगे तो बाद में दबाव महसूस हो सकता है। माली मामलात में भी एहतियात जरूरी है। खर्च करने से पहले सोचें और गैर जरूरी अखराजात से बचें। ये हफ्ता आपको इस सबक दे रहा सकता है कि नज़्म ज़ब्त और मनसूबाबंदी किस कदर अहम है। अगर आप अपने आमदनी और खर्च का हिसाब दुरुस्त रखेंगे तो आइंदा दिनों में सुकून महसूस करेंगे। घरेलू माहौल में थोड़ा तहम्मुल इख्तियार करने की जरूरत हो सकती है। आपकी बात सच हो सकती है, लेकिन इसे पेश करने का अंदाज भी अहम होता है। नरम लहजा और बर्दाश्त आपके ताल्लुकात को मजबूत रखेगा। अगर किसी से इख्तिलाफ हो तो इसे बहस में बदलने के बजाय बातचीत के जरिए हल करने की कोशिश करें। इस हफ्ते आपके लिए सब्र सबसे बड़ी ताकत साबित होगी। सेहत के लिहाज से अपनी तवानाई को मुतवाज़न रखना जरूरी है। ज्यादा काम या ज्यादा सोच आपको थका सकती है। मुनासिब आराम, मुतवाज़न खुराक और हल्की जिस्मानी सरगर्मी आपके लिए फायदा मंद रहेगी। अगर आप अपने जिस्म के इशारों को नजरअंदाज करेंगे तो कमजोरी महसूस हो सकती है, इसलिए खुद का ख्याल रखना जरूरी है। आज हम बात करने जा रहे हैं इस पागल दुनिया के बारे में जिसमें हम सब रहते हैं। ये दुनिया वाकई अजीब रफ्तार से चल रही है। हर तरफ शोर, मुकाबला है, दुखावा है और एक ना खत्म होने वाली दौड़ है। हर शख्स जल्दी में है, हर कोई आगे निकलना चाहता है, मगर अक्सर लोग ये भूल जाते हैं कि वो दौड़ क्यों रहे हैं और कहाँ पहुंचना चाहते हैं। इस दुनिया में सच बोलने वाला कभी कभी कमजोर समझा जाता है और शोर मचाने वाला मजबूत। लोग जाहिरी कामयाबी को असल कामयाबी समझ लेते हैं, हालांकि दिल का सुकून और अंदर के इत्मीनान सबसे बड़ी दौलत है। यहाँ अक्सर रिश्ते मतलब पर चलते हैं और एहसासात को वक्त नहीं दिया जाता। हर कोई मसरूफ है, मगर अपने आप से मिलने का वक्त किसी के पास नहीं। ये दुनिया हमें रोज आजमाती है, कभी हसद के जरिए, कभी मायूसी के जरिए और कभी लालच के जरिए। अगर इंसान मजबूत ना हो तो वो इस भीड़ में अपनी असल पहचान खो देता है। इसलिए जरूरी है कि हम इस शोर में भी अपनी सोच साफ रखें, अपने हौसला ना छोड़े और सच्चाई के साथ ना छोड़े। पागल दुनिया का मतलब ये नहीं है कि हम भी पागल हो जाएं। असल अकल ये है कि हम हालात को समझें मगर खुद को ना बदलें। दूसरों की गलती देखकर खुद गलत रास्ता ना अपनाएं। अगर हम सब्र, ईमानदारी और सादा जिंदगी को इख्तियार करें तो इसी दुनिया में रहते हैं भी कि सुकून हासिल किया जा सकता है। शादीशुदा जिंदगी में सिर्फ एक साथ रहने का नाम नहीं, बल्कि जिम्मेदारी, बर्दाश्त और मुसलसल समझदारी का रिश्ता है। जब दो लोग एक घर और एक जिंदगी को मिलकर संभालते हैं तो असल इम्तिहान रोजमर्रा मामलात में होता है। यही छोटे छोटे मामलात इस रिश्ते को मजबूत भी बनाते हैं और कमजोर भी कर सकते हैं। शादीशुदा जिंदगी में सबसे अहम चीज बाहिमी एहतराम है। अगर मियाँ बीवी एक दूसरे की बात को अहमियत दें, फैसलों में मशवरे करें और इख्तिलाफ की सूरत में नरमी इख्तियार करें तो घर का माहौल पुरसकून रहता है। सख्त लहजा और अना अक्सर इस मसले को बढ़ा देती है, जबकि बर्दाश्त और समझदारी मसले को वहीं खत्म कर देती है। शादीशुदा जिंदगी में वक्त देना सबसे कीमती अमल है। मसरूफियत चाहे जितनी भी हो, एक दूसरे के लिए वक्त निकालना जरूरी है। सुकून से बैठकर बात करना, दिन भर की कैफियत सुनना और एक दूसरे की जज्बात को समझना रिश्ते की ताजगी देता है। अगर बातचीत को कम हो जाए तो गलतफहमियां पैदा होने लगती है, इसलिए साफ और सादा गुफ्तगू जरूरी है। सिंगल लाइफ एक ऐसा वक्त है जब आप अपनी जिंदगी को मुकम्मल तौर पर अपने अंदाज और अपने फैसलों के मुताबिक जी सकते हैं। ये वो दौर है जब आप खुद को बेहतर तौर पर पहचान सकते हैं, अपनी तरजीहात तय कर सकते हैं और अपने ख्वाबों को हकीकत में बदलने के लिए मेहनत कर सकते हैं। सिंगल रहना आपको आज़ादी देता है, मगर आप इसके साथ साथ जिम्मेदारी भी आती है कि आप अपने वक्त तवानाई का बेहतरीन इस्तेमाल करें। इस वक्त सबसे अहम चीज खुद पर तवज्जो देना, अपने अंदर की
طاقت, صلاحیت اور دلچسپیوں کو پہچانے اور انہیں بڑھانے کی کوشش کریں. اگر آپ اپنے شوق اور خوابوں کے پیچھے جائیں گے تو زندگی زیادہ پرامن اور خوشگوار محسوس ہوگی. خود کو بہتر بنانے کے لیے یہ وقت انتہائی قیمتی ہے, کیونکہ آپ کے فیصلوں صرف آپ کی زندگی پر اثر ڈالیں گی. سنگل لائف میں اپنی روزمرہ کی منصوبہ بندی ضروری ہے. کام, مطالعہ, صحت اور تفریح سب کا توازن بنائیں. اگر آپ اپنی زندگی میں نظم و ضبط پیدا کریں گے تو ذہنی سکون کے ساتھ ساتھ جسمانی توانائی بھی بڑھتی ہے. آپ کی زندگی میں کیریئر اور ایک ایسا پہلو ہے جو آپ کی محنت, لگن اور مقصد کا ظاہر کرتا ہے. مارچ 2026 کے اس ہفتے میں آپ یہ وقت خاص طور پر اہم ہے کہ آپ اپنے پیشہ ورانہ منصوبوں پر توجہ مرکوز کریں اور اپنی مہارات کو بہتر بنانے کی کوشش کریں. اگر آپ اپنی توانائی اور وقت کو صحیح سمت میں لگائیں گے تو ترقی کے راستے کھلیں گے اور آپ اپنی مقاصد کے قریب پہنچیں گے. اس وقت سب سے ضروری یہ بات ہے کہ آپ اپنے کام میں نظم و ضبط اختیار کریں. منصوبہ بندی کے بغیر کامیابی کا حصول مشکل ہوتا ہے, اور ہر دن کے اہداف کو واضح کریں اور قدم بہ قدم ان پر عمل کریں. جب آپ اپنے منصوبوں کو ترجیحات کے مطابق ترتیب دیتے ہیں تو نہ صرف آپ کا کام آسان ہوتا ہے بلکہ آپ کے اندر اعتماد بھی پیدا ہوتا ہے. نئے مواقع آپ کے لیے سامنے آ سکتے ہیں, لیکن ہر موقع کا فوراً قبول کرنے کے بجائے اچھی طرح سوچیں. جوش اور جلد بازی کے فیصلے کبھی کبھار نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں. بہتر ہے کہ آپ اپنے تجربے اور سمجھداری کو استعمال کرتے ہوئے ہر فیصلہ کریں. اگر ضرورت ہو تو کسی قابل اعتماد ساتھی یا رہنمائی سے مشورہ لیں تاکہ آپ اس کے فیصلے مضبوط اور مثبت ہوں. مالی معاملات میں بھی ہوشیاری ضروری ہے. آمدنی اور خرچ کا مناسب توازن رکھیں. غیر ضروری اخراجات سے گریز کریں. سرمایہ کاری کرنے سے پہلے اچھی طرح تحقیق کریں. یہ ہفتہ آپ کو یہ سبق دے سکتا ہے کہ مستقبل کے لیے منصوبہ بندی اور نظم و ضبط کی کس قدر ضروری ہے. مینٹل ہیلتھ یعنی ذہنی صحت ہماری زندگی کا سب سے اہم پہلو ہے. یہ صرف ذہنی سکون کا نام نہیں بلکہ آپ کی جسمانی توانائی, تعلقات اور روزمرہ کے فیصلوں پر بھی اثر ڈالتی ہے. مارچ 2026 کے اس ہفتے میں یہ وقت خاص طور پر اہم ہے کہ آپ اپنی ذہنی حالات پر توجہ دیں اور اپنے اندرونی سکون کو برقرار رکھنے کی کوشش کریں. سب سے پہلے اپنے جذبات کو سمجھنا ضروری ہے. جب ہم اپنے احساسات کو پہچانتے ہیں تو ہم بہتر فیصلے کر پاتے ہیں, پریشانی کم محسوس ہوتی ہے. اپنے دن کے لمحات میں تھوڑا وقت صرف اپنے لیے نکالیں, خاموشی میں بیٹھے اپنے حالات کو ترتیب دیں اور اپنی سوچ کو مثبت رکھیں. اس ہفتے خود پر دباؤ ڈالنے سے گریز کریں. زندگی کے ہر معاملے میں اپنی حدود کو پہچاننا ضروری ہے. اگر آپ اپنی توانائی کو زیادہ کاموں میں بانٹیں گے تو ذہنی دباؤ بڑھ سکتا ہے اور سکون کم ہو سکتا ہے. مناسب آرام, ہلکی ورزش اور متوازن خوراک آپ کی ذہنی صحت کو بہتر بنانے میں مددگار ہوں گے. اسلامک ہیلنگ ایک ایسا عمل ہے جو دل اور روح دونوں کو سکون دیتا ہے. قرآن پاک کی آیات اور دعائیں نہ صرف روحانی طاقت دیتی ہیں بلکہ جسمانی اور ذہنی سکون کا بھی ذریعہ بنتی ہے. ہر مشکل اور ہر پریشانی میں اللہ کی طرف رجوع کرنا, نماز اور دعا کے ذریعے اپنا دل ہلکا کرنا سب سے مؤثر راستہ ہے. اس وقت سب سے ضروری بات یہ ہے کہ ہم اپنے اعمال اور نیت کو درست رکھیں. اگر ہم خالص نیت اور ایمان کے ساتھ اللہ سے مدد مانگیں گے تو ہر مسئلہ آسانی سے حل ہو سکتا ہے. روزانہ قرآن کی تلاوت, سورۃ فاتحہ, آیت الکرسی اور دیگر دعاؤں کا ورد کرنا دل میں اطمینان پیدا کرتا ہے اور منفی توانائی سے بچاتا ہے. اسلامک ہیلنگ کے ذریعے اپنے اندر اعتماد پیدا کرنا بھی ناممکن ہے. جب انسان اپنی مشکلات کے لیے اللہ سے مدد طلب کرتا ہے تو اس کا دل ہمت اور حوصلے سے بڑھ جاتا ہے. ہر امتحان میں صبر اور حوصلہ کو اپنانا اصل طاقت ہے. دعاؤں سے یہ طاقت مزید مضبوط ہوتی ہے. اپنی زندگی میں برکت اور سکون کے لیے روزانہ کم سے کم چند منٹ اللہ کی یاد میں گزارے. دل کی گہرائیوں سے دعا کرے, اپنے اعمال پر غور کرے اور منفی خیالات کو دور کرے. اس طرح نہ صرف روحانی سکون حاصل ہوگا بلکہ ذہنی دباؤ بھی کم ہوگا. اگر آپ نے آج کی یہ ویڈیو مکمل دیکھی تو یاد رکھیے ہر لمحہ, ہر دن آپ کے لیے ایک موقع ہے. آپ اپنی زندگی کو بہتر بنائیں, چاہے آپ کی مشکلات کتنی بھی بڑی کیوں نہ ہو. صبر, حوصلہ, مثبت سوچ آپ کو آگے لے جائے گی. اگر آپ نے آج کی ویڈیو سے کچھ سیکھا یا آپ کو فائدہ محسوس ہوا تو اسے ضرور لائک کریں, شیئر کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ ہمیشہ نئی معلومات اور رہنمائی حاصل کرتے رہیں. ہمیشہ یاد رکھیں زندگی کے ہر قدم پر اللہ کی مدد اور اپنے مثبت اعمال آپ کے ساتھ دیتا ہے. ہر مشکل کا حل صبر, دعا اور مستقل مزاجی میں چھپا ہوا ہے. اپنے دل کو سکون دے, اپنے اعمال کو درست کرے اور ہر دن کو اپنی بہتری کے لیے استعمال کریں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں اور نیچے تبصرے میں اپنی رائے ضرور لکھیں اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں. ہمارے چینل ایسٹرو وائبس ڈیلی کو سبسکرائب کریں اور مجھے دیجیے اجازت. میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کریں. اللہ